अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपके मेज़बान जहांगीर सैयद आपके प्रोग्राम के साथ हाज़िर खिदमत हैं और प्रोग्राम में आपका खैर मक़दूम करता है। नाज़रीन, ये आज जो बड़ा अच्छा इवेंट हुआ जिन्हों हॉस्पिटल में इंटरनेशनल लेवल की ये तक़रीब होती है, हर साल होती है और उसका वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे। इसकी तफ़सीलात भी हम जानेंगे। हमारे साथ डॉक्टर प्रोफ़ेसर चुनी लाल साहब मौजूद हैं और वो यहाँ के हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट हैं और सारी रौनक और मेला सजाया था आप ही ने। तो हम आपका खैर मक़दम भी करते हैं। ये मौका भी है कि आपने सेलिब्रेट किया और इतना आपने इसको एकेडमिक बनाया प्रोग्राम को और कामयाब प्रोग्राम कहलाता है हमारी नज़र में। तो आप ये बताएं कि ये आज मेंटल हेल्थ डे के हवाले से उसकी थीम के हवाले से कुछ कहिएगा। जी, शुक्रिया। पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया इस मौके पे एक बात करने का। जो आज हमारा इस प्रोग्राम को मनाने का मकसद था, वो था कि वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे जो हर साल मनाया जाता है अक्टूबर के मंथ में, और इस साल इसका जो थीम था वो था कि मेंटल हेल्थ इज़ ए यूनिवर्सल ह्यूमन राइट। इसका मतलब ये है कि जो मेंटल हेल्थ है या जो ज़हनी सेहत है वो एक बुनियादी इंसानी हक़ है। देखा ये गया है हमारे माशरे में कि जो मेंटल इलनेसेस के साथ जो पेशेंट सफ़र कर रहे होते हैं, वो बेचारे बड़े नेगलेक्ट होते हैं, उनके राइट्स पूरे नहीं दिए जाते, उनको उनके हकूक़ पूरे नहीं दिए जाते और वो बेचारे जो है बड़ा सफ़र करते हैं। उनको घर से निकाल दिया जाता है या उनको एक प्रॉपर्टी में हिस्सा नहीं दिया जाता, या ये है कि उनकी जो निगहदाश्त है उन पे तवज्जो उस तरीके से नहीं दी जाती। उस हवाले से ये प्रोग्राम था कि हम लोगों में अवेयरनेस दे सकें कि उनके भी हकूक़ ये हैं। एक ग्लोबल विलेज हो गया है ना, तो इंटरनेशनली ये जो असरात मुरतब होते हैं कौमों के दूसरे कौम पे आते हैं, उनकी जो मेंटल हेल्थ की जो सतह होती है हम मुतासिर होते हैं या वो हमारे डिसऑर्डर से मेंटल डिसऑर्डर से मुतासिर हो सकते हैं। तो ये दुनिया की एक कलेक्टिव एफर्ट्स के हो रही है या होनी चाहिए पूरी दुनिया में। इस हेल्थ को कितनी नोटिस का किया जाना जी, चाहिए। देखिए हर खित्ते के खैर अपने मसले मसाइल तो हैं, लेकिन चूँकि सेहत का मामला एक यूनिवर्सल मामला होता है, चाहे वो फ़िज़िकल हेल्थ हो, चाहे वो मेंटल हेल्थ हो। तो मेंटल हेल्थ हर इंसान जो है ना वो प्रोन है कि उसे ज़िंदगी में जिस तरह कोई मेडिकल मसला हो सकता है, तो वो ज़िंदगी के किसी मोड़ पे ज़हनी मसले से भी दो चार हो सकता है। हम ह्यूमन बीइंग्स हैं, हम इंसान हैं, कोई रोबोट नहीं है कि हमें फीलिंग्स ना हो, जज़्बात ना हो, हम ज़िंदगी के किसी भी मोड़ पे इस मसले से दो चार हो सकते हैं। अच्छा, ये आज का जो जो आपका इवेंट है बड़ा सक्सेसफुल इवेंट है, उसकी वो बताएंगे उसकी तफसीलात की। और आप बड़े बड़े प्रोफेसर्स डॉक्टर्स माहिरीन आए थे। जी। आ, उनकी वजह से यहाँ स्टूडेंट भी मौजूद थे, जर्नलिस्ट भी मौजूद थे, ऑब्जर्वर भी थे। तो आप आज के इवेंट के हवाले से क्या कहेंगे। देखिए हम हर साल जो है ये जिन्ना हॉस्पिटल का जेपीएमसी का डिपार्टमेंट ऑफ साइकियाट्री का ख़ासा रहा है कि हम हर साल वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे ज़रूर मनाते हैं और हर साल का एक थीम होता है और उस थीम को लेके हम चलते हैं। तो और इसमें जो है ना सिर्फ़ हम इनवाइट करते हैं कि जो प्रोफ़ेसर्स हों, बल्कि इसमें हम इनवाइट करते हैं कि स्टूडेंट्स भी शरीक हों, नर्सेज़ भी शरीक हों, पैरामेडिकल स्टाफ़ भी शरीक हो और अवामुल नास भी हो, ताकि लोगों में भी अवेयरनेस उस तरीके से फैले ठीक। साइकियाट्रिक इलनेसेस के बारे में। तो आज का जो प्रोग्राम था वो बड़ा अच्छा रहा, अल्लाह का शुक्र है कि सारी चीज़ें अच्छी गईं। इसमें नामी-गिरामी साइकियाट्रिस्ट, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट कराची यूनिवर्सिटी से और जो है जेपीएमसी के जो हमारी फैकल्टी के लोग थे वो थे। उसके अलावा जो हमारे जिन्ना हॉस्पिटल के डायरेक्टर प्रोफ़ेसर शाहिद रसूल साहब इसमें शरीक हुए और सिंध मेंटल हेल्थ अथॉरिटी के जो चेयरमैन हैं सेनेटर करीम ख्वाजा साहब, हाँ। वो भी इसमें जो है गेस्ट ऑफ ऑनर के तौर पे प्रेज़ेंट हुए। और उसके अलावा जो है इवन बाहर से भी लोग आए। प्रोफ़ेसर मोहम्मद इरफ़ान है जी, साइकियाट्री के बाहर से मुराद पेशावर से जो है, अच्छा कराची से। पेशावर मेडिकल कॉलेज के में जो साइकियाट्री का शोबा जी। है उसके हेड प्रोफ़ेसर मोहम्मद इमरान जो है मोहम्मद इरफ़ान साहब, वो भी इस प्रोग्राम में शरीक हुए और उन्होंने अपने ख़यालात का इज़हार किया। और उसके अलावा भी जो है इंटरनेशनली भी लोग जो है वो इस प्रोग्राम की कवरेज थी तो वर्चुअली वो भी इसके प्रोग्राम के साथ टच में थे। अच्छा, आप जो आपका एक डिपार्टमेंट है और बड़ा अब तो बड़ा फ्लोरिश हो गया है। अब नई बिल्डिंग आपको मिल गई है
اس کی جو فیسلٹی اس کے حوالے سے بتائیے گا کہ اس کا معیار کیا ہے اور لوگ جو ہے مریض ذہنی مریض جو ہے وہ کس طرح اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ حال ہی میں ریسنٹ میں یہ ایڈوانسمنٹ ہوئی ہے کہ سائیکیٹری ڈپارٹمنٹ جو پہلے 30 بیڈ پہ مشتمل تھا اب وہ 120 بیڈ پہ مشتمل ہونے جا رہا ہے، جس اچھا، میں ہم ایڈکشن کے پیشنٹس کے لیے ہم نے الگ بے کا سوچا ہے، چائلڈ سائیکیٹری کے لیے الگ سے اس میں ہوگا، اور اس کے علاوہ تو جیریٹک وہ تو سائیکیٹری کیٹس تو وہ دوسرا ڈپارٹمنٹ ہے، آپ ادھر بھی ہے کوئی نہیں، وہاں پہ این آئی سی NICH ایچ میں ابھی تک انڈور کی فیسلٹی نہیں ہے، اچھا ابھی تک ان کا ڈپارٹمنٹ نہیں بنا، ایڈمٹ نہیں کروا ہاں سکتے؟ ایڈمٹ نہیں ہو رہے وہاں پہ پیشنٹس، وہاں پہ او پی ڈی ہے، لیکن ہمارے جے پی ایم سی کے اندر ہم نے ایک بے بچوں کے لیے اسٹیبلش کی ہے جو کہ نیئر فیوچر میں فنکشنل ہو جائے گی، اور اس کے علاوہ چائلڈ سائیکیٹری کے ساتھ ساتھ ایڈکشن کے پیشنٹس کے حوالے سے بھی ہم پورا ایک ری ہیبلیٹیشن کا وہ بھی بنا رہے ہیں، تو یہ 120 بیڈڈ ایک فیسلٹی ہونے جا رہی ہے نیئر فیوچر میں۔ میرا آخر سوال یہ ہوگا کہ اس کے ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ ہیں ڈاکٹر چنی لال صاحب، کوئی ویژن ہوتا ہے تو اس کو آپ پکٹوریل کرنا چاہتے ہیں، اس کو بنا کے دکھانا چاہتے ہیں عملی طور پر، وہ کیا ہو سکتا ہے؟ وہ یہ ہے کہ دیکھیں سائیکیٹرک ایلنسز جو ہیں وہ ہمارے معاشرے میں بھی اس طریقے سے جس طرح باہر کے اسٹیٹسٹکس سے اس سے بڑھ کے ہمارے پاس سائیکیٹرک پرابلمز ایمرج ہو رہے ہیں، ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے یہ پلان کیا گیا تھا کہ یہاں پہ ہم فری آف کاسٹ 120 بیڈڈ فیسلٹی بنائیں، جس میں نہ صرف کراچی کے بلکہ سندھ کے سارے جو پیشنٹس ہیں بلکہ آل اوور دی پاکستان پیشنٹ ایڈمٹ ہوں یا اپنا آؤٹ ڈور بیسس پہ ٹریٹمنٹ کرائیں، تو اس حوالے سے ایک تو یہ وارڈس نئے بن رہے ہیں، نئے یونٹس بن رہے ہیں، اس کے علاوہ جو ہم ابھی سروسز دے رہے ہیں وہ ہماری انڈور کی فیسلٹی بھی ہے جو ایڈلٹ پیشنٹس ہیں، اس کے علاوہ جو ہے او پی ڈی سروسز بھی ہیں، اور کلینیکل سائیکولوجی کی بھی سروسز ہمارے اچھا، ڈپارٹمنٹ میں بڑی فنکشنل ہو گئی ہیں، پہلے ہمارے ڈپارٹمنٹ میں کلینیکل سائیکولوجسٹ نہیں تھیں، اب ہمارے ڈپارٹمنٹ میں 4 کلینیکل سائیکولوجسٹ ہائر ہوئی ہیں، تو وہ بھی اپنا جو ہے جس طریقے سے سائیکیٹرک ایلنسز کا ایک پارٹ ہے، سائیکو تھراپی، کاؤنسلنگ، یہ ساری یہ چیزیں بھی بھی ہوگا اس شروع میں؟ ہو چکی ہیں، اچھا، شروع جی ہو چکی ہے؟ بالکل شروع ہو چکی ہیں، اور آگے انشاءاللہ جو ہے چائلڈ سائیکیٹری، جیریٹک سائیکیٹری اور جی جی، ایڈکشنولوجی سے ریلیٹڈ جو ہے ہمارا پلان ہے کہ وہ ساری چیزیں بڑی اس طریقے کامیابی سے ہے ہوں۔ آپ اور آپ کامیابیاں حاصل بھی کر چکے ہیں، اور یہ جی راستے میں جو نظر آ رہی ہیں فیوچر میں وہ بھی موجود ہیں، ہم مبارکباد دیتے ہیں اور تھینک توقع یو، رکھتے ہیں کہ بہتر سے بہتر آپ کا ڈپارٹمنٹ ہو۔ آپ پہلے بھی جو یہاں ایسوسیٹ پروفیسر کے طور پر یہ رہے ہیں، خدمات جب بھی آپ کی، اب آپ کو موقع ملا ہے اور اس جی پہ لگ رہا ہے بالکل، کہ آپ جو ہے انشاءاللہ اس چیز کا مجھے بھی اندازہ ہے کہ اللہ نے مجھے یہ ایک اپرچونٹی دی ہے کہ میں جو ہے اس طرح دکھی انسانیت کی کچھ خدمت کر سکوں، اور انشاءاللہ ہم اس کاز کو لے کے آگے چلیں گے اور ان چیزوں کو جو ہے اس طریقے سے فلورش کریں گے۔ پروفیسر ڈاکٹر چنی لال صاحب، آپ کا بہت شکریہ، تھینک آپ یو سر، ہمارے تھینک یو۔ اس نشست میں بیٹھے، آپ نے تفصیلات بتائیں۔ ناظرین، آپ کا میزبان جہانگیر سید آپ سے اجازت چاہے گا، اور اس کا آج حاصل کلام یہ ہے کہ کتنا بڑا ایونٹ ہے اور وہ سکسیسفلی دیکھا گیا ہے، اس میں مدبرین، ماہرین، ڈاکٹر، پروفیسر، معلمین اور جو ہے سوسائٹی سے تعلق رکھنے والے وہاں بھی موجود تھے، اور انہوں نے جس چیز کا کوئی کمی ہو سکتی تھی کہ یہاں پیشنٹس کو بھی یہاں موجود ہونا چاہیے، لیکن کچھ پیشنٹس موجود بھی تھے، نرسنگ میں بھی موجود تھے اس ڈپارٹمنٹ سے تعلق رکھنے والے۔ یہ ایک اچھی تقریب تھی، اور اسی کامیابی اور مبارکباد کے ساتھ آپ کا میزبان جہانگیر سید اپنے معزز مہمان ڈاکٹر پروفیسر چنی لال کے ساتھ اجازت چاہے گا۔ اللہ تھینک حافظ۔ یو، تھینک یو۔